वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। आज जरा बात करते हैं जी, बचपन से हमें कहा जाता है कि अ मैन इज नोन बाय द कंपनी ही कीप्स, और ये कंपनी उसकी बिजनेस की बात नहीं की जा रही, यहाँ पे बात हो रही है सोहबत की कि क्या वाकई सोहबत का असर आपकी शख्सियत पे, आपकी पर्सनालिटी पे, आपके ख्वाबों पे और जो कुछ आप जिंदगी में कर पाते हैं उस पर पड़ता है या नहीं। वैसे तो आई टोल्ड यू एंड मैंने कई दफा शेयर किया है, मेरे बिजनेस कोच ने मुझसे शेयर किया था कि अगर आप ये जानना चाहते हैं कि अगले 5 साल में आप कहाँ पहुंचेंगे तो लुक एट द 5 पीपल जिसके साथ आप सबसे ज्यादा वक्त गुजार रहे हैं। उन 5 लोगों के साथ जिनके साथ सबसे ज्यादा आपका मिलना जुलना होता है, आप उनके साथ हैंग आउट करते हैं, उनके और आपके ख्यालात आहिस्ता आहिस्ता एक जैसे होने लगते हैं। आप एट एन एवरेज उनसे 10%, 20% तो बेहतर या कम परफॉर्म कर सकते हैं, लेकिन उससे आगे नहीं बढ़ सकते। सो इसलिए बड़ा अहम है कि किन लोगों को आप एक्सेस देते हैं टू योर माइंड, टू योर एनर्जी। लेकिन ये ऐसा लगता है, ये वो प्रीची वाली बातें लगती हैं हमें जो दूसरों ने हमें बस समझा दी हैं, सिखा दी हैं और हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। अक्सर आप ये देखेंगे कि नौजवान और टीनेजर्स ये कंप्लेन करते हुए नजर आते हैं कि हमारे पेरेंट्स को हमारे दोस्त नहीं पसंद, जबकि हमारी जिन लोगों से बनती है वो हमें पता है वो हमारे अच्छे दोस्त हैं, उनसे हमारी केमिस्ट्री बनती है, हम उनसे बातचीत करते हैं तो वो हमें समझ पाते हैं। क्या वजह है कि आपके पेरेंट्स आपके दोस्तों को समझ नहीं पा रहे? और ये हर एज का मसला है। अगर कोई शख्स 30 साल का भी है तो उसके घर में भी कोई ऐसा शख्स जरूर होगा जिसको उसके दोस्तों से प्रॉब्लम होगी। ये प्रॉब्लम सिर्फ इस वजह से है क्योंकि आप वक्त को सही डिवाइड नहीं कर पाते, या आपके कोई ब्लाइंड स्पॉट्स हैं जो दूसरे और खास तौर पे आपके खानदान वाले, आपको पसंद करने वाले, आपका भला चाहने वाले देख पा रहे हैं और आप नहीं देख पा रहे। आइए जरा इस पे बात करते हैं। आज हमारे पास जबरदस्त पैनल है। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जी हमारे साथ मौजूद है कराची स्टूडियो में ख्वाजा नवीद साहब। बहुत बहुत शुक्रिया ख्वाजा साहब फॉर मेकिंग टाइम फॉर अस टुडे। इसके अलावा ऑनलाइन हमें ज्वाइन कर रही हैं आयशा बेला जी, यकीनन वर्क्स एज अ कॉर्पोरेट ट्रेनर एंड समबडी हु अंडरस्टैंड्स द साइकी ऑफ वर्किंग कॉर्पोरेट पीपल एज वेल एज द सोसाइटी। एंड लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट ज़ैनब नैयर भी हमारे साथ मौजूद हैं जो कि माहिर नफ्सियात हैं। बहुत शुक्रिया आपकी भी मौजूदगी का। ज़ैनब, सबसे पहले अगर शुरुआत में आपसे करूं, एक शख्स की कंपनी, उसकी सोहबत, उसके दोस्त, वैसे तो हम अक्सर बात करते हैं पीयर प्रेशर की, लोगों को, दोस्तों को आइडियलाइज करने की, क्या फर्क पड़ता है किसी की शख्सियत पे उसके दोस्तों के रवैये और उनकी पर्सनालिटी का? सिद्रा, इसका जो है आपकी कंपनी, हम लोग बचपन से एक प्रोवर्ब सुनते आ रहे हैं, मैन इज नोन बाय द कंपनी ही कीप्स। लाजमी बात है कि जो कंपनी आपकी है, आप उसी कहते हैं ना कि आप उनकी तरह के हैं, ये उसी की तरह का बंदा माना जा रहा है। आप इकट्ठे बैठते हैं, ऑब्वियसली आप आइडियाज अपने शेयर करते हैं दूसरे के साथ कि मेरा पॉइंट ऑफ व्यू लाइफ के अंदर ये है, दूसरा उससे करता है, आप इंस्पायर करते हैं दूसरे को और एस्पायर भी करते हैं। तो बेसिकली पर्सनालिटी तो अफेक्ट होगी क्योंकि आप जब एक दूसरे के साथ फ्रेंडशिप हुई है तो लाइक माइंडेड होंगे आप लोग ऑब्वियसली, ठीक है। उसके अंदर आप क्या आपको आइडियाज जब मिलते हैं, आइडियाज जनरेट होते हैं, आप उस तरफ और ज्यादा बढ़ते जाते हैं। या आपने भी इसी करियर लेट्स से उसको परस्यू करना है, आइडिया को बिजनेस इन्वेस्टमेंट जो है आपने इस तरीके से करनी है क्योंकि आपके साथ फ्रेंड इस तरह का है। आई थिंक इट गोज डीपर इन दैट ज़ैनब। अगर ये बात की जाए कि आपका वैल्यू सिस्टम एक होता है, मिसाल के तौर पे कोई शख्स है जो हेरा फेरी को या झूठ बोलने को तिजारत कर रहा है तो मिस कमिटमेंट को बुरा नहीं समझता, तो उसके दोस्त भी फिर इसी तरह के होंगे जिनको एक तरह से उसको एक सोशल एक्सेप्टेंस हासिल होगी कि हाँ जी ये इतनी मायूब बात नहीं है। इज दैट ट्रू? वैल्यूज तो बहुत ज्यादा इफेक्ट करती हैं। हम लोग इवन अगर देखते हैं कि अगर शादीशुदा जिंदगी के अंदर भी उधर भी वैल्यूज बहुत ज्यादा इफेक्ट करेंगी। अगर फ्रेंड कोई इस तरह से एक्ट कर रहा है अपने वैल्यू को परस्यू करते हुए, उसी तरह से आपका फ्रेंड भी करेगा क्योंकि एक्सेप्टेंस मिल जाती है। अच्छा, और आपके पास एक एग्जाम्पल भी आ जाता है। अगर इसको हम थोड़ा सा रिवाइंड करें, जब हम स्कूल या कॉलेज में होते हैं ख्वाजा साहब, तो अक्सर अम्मी से, घर वालों से अगर किसी चीज की परमिशन लेनी होती है तो हम यही कह रहे होते हैं कि देखिए जी मेरे सब दोस्तों को परमिशन मिल गई है। तो यकीनन वो एक पीयर प्रेशर के जो सब कर रहे हैं, जैसे कपड़े दोस्त पहन रहे हैं, जहां दोस्त आ जा रहे हैं, जहां सैर व तफरी के लिए गए हैं, जिसने जो मोबाइल इस्तेमाल किया है, कौन किस कॉलेज में जा रहा है, ये सब चीजें हमारी जिंदगी की चॉइसेस पे भी असरअंदाज हो रही होती हैं। क्या कहेंगे आप? बिल्कुल दुरुस्त है। इस पे एक फारसी का शेर है, कुनंद हम जिन्स परवास, कबूतर बा कबूतर
باز باز یعنی ایک ہی فضا میں دونوں اڑتے ہیں لیکن وہ باز کے ساتھ اڑتا ہے, کبوتر کے ساتھ. انگریزی میں جس کو کہا جاتا ہے برڈز آف اے فیدر فلاک ٹوگیدر. یس سیم. تو بات یہ ہے کہ وہ لائک مائنڈیڈنیس پیدا ہو جاتی ہے. پھر ایک بات اور بڑی اس پہ ڈیپ ہے کہ سیم پروفیشن کے لوگ آپس میں ایک دوسرے کے بہت نزدیک ہو جاتے ہیں. یعنی ایک تو کالج اسکول کی تو دوستیاں ہیں ہی نا, کالج اسکول کی تو دوستی ہوتی ہے. دوسرا اس میں تو چونکہ کلاس فیلو ہوتے ہیں, ہوم ورک شیئر کرنا ہوتا ہے, مقابلے ہوتے ہیں کہ میں نے فرسٹ آنا ہے, وہ کہتا ہے میں نے فرسٹ آنا ہے, اور اس چکر میں دونوں ہی فرسٹ آ جاتے ہیں, پڑھ جاتے ہیں. اچھا آپس سے مقابلہ کرتے کرتے ایک فرسٹ آ جاتا ہے, ایک سیکنڈ. اچھا, برائیوں میں بھی ساتھ پڑھتے ہیں, یعنی اگر دوستوں میں لڑکوں میں ایک دوست نے سگریٹ پینی شروع کی سارے شروع ہو جائیں گے. لڑکیوں میں سے کسی ایک نے گھر میں جھوٹ بولا, بنک کیا, تو پھر اس کی وجہ سے ساریاں اسی طرح کرنے لگتی ہیں. بالکل. پھر اسی طرح میں آپ کو بتا رہا تھا کہ جیسے پائلٹ کے دوست ہوتے ہیں, آپس میں اکٹھے ہوتے ہیں, اسی طرح لائرز کے دوست ہوتے ہیں. ڈاکٹر, آپ ایک ڈاکٹر کو ملیں, بتائیں کہ میں فلاں ڈاکٹر سرجری کر رہا ہے, وہ فوراً آپ کو کہے گا وہ میرا دوست ہے, کال ہم. تو ایک دوسرے کو جانتے ہیں, ایک دوسرے سے دوستیاں رکھتے ہیں اور آپس میں سوشلائز کرتے ہیں. پھر یہ اوپر لیول پہ نہیں, آپ اگر روڈ پہ جا رہی ہوں, گاڑی میں جاتی ہیں, دیکھتی کونے پہ 4 ماسیاں اکٹھی کھڑی ہو کے کانفرنس کر رہی ہوتی ہیں, ایک نے جھاڑو بھی نہ ڈالا ہوتا ہے, تو ان کی بھی آپس میں دوستی ہوتی ہے. اچھا, یہ تو چلے ایک وہ پروفیشن والی بات ہے نا کہ ہاں نہیں, برڈ آف سیف, وہ چاروں ماسیاں ہیں, پروفیشن ان کا ہے. اسی طرح ابھی میں دیکھتا ہوں یہ جو فوڈ ہوم ڈیلیوری والے نہیں ہیں, یہ ایک کونے پہ 3 موٹر سائیکلیں کھڑی کر کے آپس میں گپے مار رہے ہوتے ہیں, تینوں کے پیچھے ڈبے لگے ہوتے ہیں. اب سب کا کام ایک ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں خواجہ صاحب. اس میں تو دیکھیں سیناریو یہ ہے کہ آپ کی لائف سٹائل ایک ہے, لیکن جو یہ بات کی جا رہی تھی کہ اگر آپ جس کے ساتھ زیادہ وقت گزارتے ہیں آپ سوچنے ویسے ہی لگتے ہیں. عائشہ, آئی وانٹ ٹو انپیک دیٹ اے لٹل بٹ. اس کا تو مطلب یہ ہوا کہ اگر کوئی شخص کسی مشکل دور سے گزر رہا ہے تو پھر ہم ڈر جائیں کہ بھئی یہ تو ایسا نہ ہو کہ ہم بھی اس کے جیسے سوچنے لگیں. مثال کے طور پہ اگر 3 سہیلیاں ہیں, ایک کی شادی میں مسئلہ آ رہا ہے اینڈ شی از گوئنگ تھرو a rough patch in her marriage, so زیادہ بات کرنے سے کیا لوگ سمجھتے ہیں کہ دیٹ ول اسٹارٹ پروجیکٹنگ یہی چیزیں, یہی خیالات پھر باقی لوگوں کے ذہن پہ بھی اثر انداز ہونے لگیں گے. عائشہ, ہاؤ ڈو یو سی دس؟ السلام علیکم سدرا, فار ہیونگ می آن دی شو. دیکھیں, یہ جو آپ نے سوال کیا اس کے 2-3 حصے ہیں. سب سے پہلے آپ نے یہ کہا کہ اگر کوئی رف پیچ سے گزر رہا ہے تو کیا اس سے ملنا بند کر دیں. آئی ڈونٹ تھنک سو, بیکاز جو آپ کی دوستی ہوتی ہے وہ بہت فرسٹ کرائٹیریا از دیٹ ہو از یور فرینڈ. ہم اکوینٹنسز کی بات کر رہے ہیں یا دوست آپ کے, میرا خیال ہے ایک چیپٹر آف لائف میں اکا دکا ہی بنتے ہیں. لائف آپ کو چیپٹرز میں ہٹ کرتی ہے, اور کچھ ہی دوست ہوتے ہیں جو آپ کو 10 سال سے زیادہ آپ کے ساتھ رہیں, اور جو 10 سال سے زیادہ ہوتے ہیں دے بیکم لائک فیملی. سو پہلا تو یہ ہے کہ دوست ہے کون. اب ایکوینٹنس ہیں تو وہ پھر آپ کے کام اور پروفیشن کے ذریعے آپ بات چیت تو بہت لوگوں سے کرتے ہیں. دوست ایک بہت گہرا لفظ ہے. دے آر لائک ڈائمنڈز, یو ہیو ٹو کلیکٹ دیم, یو ہیو ٹو ٹیک کیئر آف دیم. احتیاط سے رکھتے ہیں. جب آپ کو ضرورت ہوتی ہے آپ ان کے پاس جاتے ہیں, اور پھر آپ اپنے کمفرٹ زون میں آپ ان سے کانٹیکٹ کر کے ان سے مشورہ لے کے. اینڈ آئی بلیو کہ آپ کا دوست آپ سے زیادہ سمجھدار ہونا چاہیے. میں اپنے لیے دعا کرتی ہوں کہ اللہ مجھے اچھے دوست دے. اچھے دوستوں کا بھی صدقہ کہا گیا, اچھے دوستوں کے لیے بھی آپ کو کہا گیا ہے کہ اللہ کا شکر ادا کرو, تمہیں سنسیئر اچھے فرینڈز اگر ملیں. اور جو ہم پڑھاتے ہیں کارپوریٹ لائف میں بھی ورک لائف بیلنس, اس میں 4 حصوں میں سے جو ذات, اس کے بعد دوست, آپ کی فیملی اور ورک, یہ 4 حصے ہیں. اگر آپ ایک دائرہ بنائیں اس میں, فرینڈز آر سیپریٹ ان دیٹ. تو بہت نہیں ہوتے آپ کے اچھے دوست, کم ہوتے ہیں. لیکن عائشہ, آپ ہی کی بات کو آگے بلڈ اپ کرتے ہوئے مجھے بتائیں اس میں تفریق کیسے کی جائے. اینڈ بائی تفریق آئی مین کہ کیسے اس کو ہم مائنڈ فلی سمجھ پائیں. آپ اکثر لوگوں کو دیکھیں کہ گھر والے کمپلین کرتے ہیں کہ اچھی بھلی شادی شدہ زندگی گزر رہی تھی, لیکن جو لڑکی کی دوستیں ہیں یا جو مرد کے دوست ہیں انہوں نے باتیں بتا کر یا اس کا برین واش کر کے اچھی بھلی شادی شدہ زندگی کو تباہ کر دیا. اس میں کتنا وزن ہے؟ کیا آپ کے دوست اس طرح آپ کی زندگی پہ امپیکٹ کر سکتے ہیں کہ آپ کو بری عادتوں میں ڈال سکتے ہیں, کہ آپ کا چلتا ہوا بزنس یا آپ کی چلتی ہوئی ریلیشن شپ خراب ہو جائے؟ اس پہ ذرا بات کرتے ہیں جی ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.
आफ्टर द ब्रेक, क्या आपके दोस्तों की सोहबत और उनका इन्फ्लुएंस आपका हंसता बसता घर बिगाड़ सकती है? इस पे प्लीज कॉल करके बताइए आपके अपने एक्सपीरियंसेस भी, और हम अपने पैनल से पूछते हैं, यकीनन इनके सामने सिचुएशंस आती होंगी और ये क्या इतना एक्टिवली होता है? लाइक एक तो इसका पहलू ये है जो हम बड़े ड्रामाई अंदाज में देखते हैं कि जी कोई साजिश कर रहा है आपके हंसते बसते घर को बिगाड़ने के लिए, लेकिन दूसरी तरफ सबकॉन्शियसली क्या ये हम अपने ऊपर अपने साथ ये जुल्म खुद भी करते हैं? जस्ट नोटिसिंग कि भाई अगर हमारी कोई दोस्त है, कोई सहेली है, उनकी शादीशुदा जिंदगी कैसे गुजर रही है, उनका लाइफस्टाइल क्या है, क्या उसके बारे में सोच कर उस तरह की डिमांड्स कर एक्सपेक्टेशंस कर क्या हम अपना घर भी खराब कर लेते हैं? जिस तरह कहते हैं ना जी, दूसरों के पहलों को देखकर अपनी झोपड़ी नहीं गिराई जाती। तो आइए जरा इस पे बात करते हैं। ज़ैनब, आपकी प्रैक्टिस में आपने क्या देखा है कि क्या दोस्तों का इन्फ्लुएंस शादीशुदा जिंदगी को, घरों को तबाह कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। देखिए सिद्रा, यूं है कि अगर हम लोग देखें ना, मियाँ बीवी का जो रिश्ता होता है वो आई थिंक काफी ज्यादा एक प्राइवेट चीज है। उसके अंदर हम लोगों को अपने फ्रेंड्स को अलाउ नहीं करना चाहिए कि वो इंटरफेयर करे। देखिए हम लोग पहले तो अक्सर आपने यूं भी देखा होगा कि हम फ्रेंड्स को पहले खुद अलाउ करते हैं कि वो हमारे रिलेशनशिप के ऊपर इवन कमेंट भी करें, और जब वो कमेंट करने लग जाते हैं और हमें कोई चीज पर्सनली भी ऑफेंड करती है तो हम लोग फ्रेंड्स के साथ भी नाराज हो जाते हैं। एक तो ये चीज बहुत होती है, लेकिन इसके अलावा फ्रेंड्स की बातें सुनकर हम लोग अपने घर को खराब करने लग जाती हैं। क्यों? क्योंकि वो जो है वो चीज आपकी वांट्स नहीं, वो क्या है कि आप बस इन्फ्लुएंस हो रहे हो, पीयर प्रेशर के अंदर आ रहे हैं, दोस्तों की बातें सुन रहे हैं। इज दैट रियली व्हाट यू वांट? हम लोगों को अपने आप से ये क्वेश्चन करना चाहिए। या फिर क्या कि बस आपके फ्रेंड्स ने कहा है तो फिर आप उनको कुछ प्रूव करने के लिए इस तरह कर रहे हैं। ये चीज अपने माइंड के अंदर। अच्छा, इस पे जो चीज आपने पॉइंट आउट की आयशा, तो क्या ऐसा भी होता है कि जब आपके दोस्त बहुत करीबी हैं या अगर आप उन पे अंधा एतमाद करते हैं, ब्लाइंडली उनको ट्रस्ट करते हैं, तो क्या आप अपनी लाइफ के बारे में, अपनी रिलेशनशिप्स के बारे में ओवर शेयर करने लगते हैं, जो कि एक प्रॉब्लम हो सकती है? हम इसको सिद्रा कॉर्पोरेट में कम्युनिकेशन की कंटामिनेशन कहते हैं, जिसका 55% इंसान के ऊपर जो ह्यूमन साइकोलॉजी है वो कहती है कि आप पे 55-56% इसका असर होता है, जो कम्युनिकेशन कंटामिनेशन है। कान में आपको कुछ बात बताई कि आपने डिस्कस की, जाहिर है उसका असर होता है। एंड वी टेक लिबर्टी, इसीलिए जो शुरू में जहां आपने प्रोग्राम शुरू किया था, यू सेड कि दोस्त अहबाब ऐसे बनाने चाहिए जिनकी कंटामिनेशन या उनकी क्लैरिटी या प्योरिफिकेशन आपकी जात का हिस्सा बन सके। तो ऑफ कोर्स उसका असर होता है, एंड वी ऑल बिकम अ सम ऑफ आवर ओन सिलेक्शंस। नेचर लाइक्स टू गिव अस ऑप्शंस। आपके पास ऑप्शन होता है कि आप अपने दोस्तों की बात सुने या ना सुने, उनसे बात कहें या ना कहें, और फिर जाहिर है वो जो भी बात कहते हैं उसका असर आपके जहन पे होता है। दैट इज इट इज देयर। रोजे रोशन की तरह ज़ल है, आपने एक सवाल मुझसे पूछा था क्राइटेरिया क्या है दोस्ती का, तो वो आपको बिल्कुल क्लियर बता दिया गया कि जान, माल और इज्जत, यही आपका दोस्ती का सबसे बड़ा क्राइटेरिया है। आपका जो सच्चा दोस्त है वो आपकी जान, माल और आपकी इज्जत के साथ सिंसियर होगा, जो नहीं होगा वो आपका दोस्त नहीं है। वो बिल्कुल सही। एक कॉलर हमारे साथ हैं, आइए उनकी बात सुनते हैं, फिर ख्वाजा साहब की तरफ भी गुफ्तगू को लेके जाएंगे। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर बशीर सिद्दीकी कराची से बोल रहा हूँ। मैं आप सबको सलाम करता हूँ। वालेकुम अस्सलाम बशीर साहब। और बिलखसूस ख्वाजा साहब को, ख्वाजा साहब की शख्सियत, इनकी मोहब्बत, उल्फत, दिल लगी, जानिसारी, दिल नवाजी, अकीदत और एहतराम, और इनका रवैया जो है, जिस मौजू पर आज गुफ्तगू हो रही है, उनके लिए तो ख्वाजा साहब सनद हैं। जबरदस्त। जी बताइए। दूसरी बात यह है कि हजरत मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था कि सोबत साले तुरा साले कुनत, सोबत ताले तुरा साले कुनत। अच्छों की सोबत अच्छा बना देगी और बुरों की सोबत बुरा बना देगी। इसी बात को हजरत अल्लामा इकबाल ने भी कहा है कि वो फरेब खुर्दा शाही जो पला हो कर गसू में, उसे क्या खबर के क्या है रहो रस्म शाहबादी। तरबियत जो है वो अव्वल तो पहले माँ की गोद से शुरू हो जाती है बच्चे की, और वो 5 साल से बातें समझने लग जाता है, अच्छी बुरी बात। लेकिन उसके बाद वो दोस्तों में बैठता है तो उसके ऊपर वालिदैन का और खसूसन असातिज़ा कराम की दी हुई तरबियत जो है, अगर वो उसको सही पैमाने पे दी गई है तो वो कभी जो है गुमराह नहीं हो सकता। मैं इसी बात के साथ कि अच्छी सोबत के लिए जो है माँ बाप निगाह रखे कि हमारा बच्चा गली कूचे में किन के साथ बैठता है, कौन। आजकल की मैं बात लंबी शायद न हो, मैं आजकल देखता हूँ नौजवानों को कि वो
चड्डे पहनकर बिल्कुल होटलों सही, में बैठे बहुत हैं, बहुत उनके शुक्रिया हाथ में- आपके कॉल करने का। ख्वाजा साहब मुझे बताइए, जो बात ये कह ये रहे हैं, बहुत अच्छी बातें की हैं बशीर लेकिन साहब लेकिन साहब ने। मैं इसी के साथ एक सवाल जोड़ना चाहती जी, हूँ। मुझे जी। बताइए कि घर में एक बड़ी खूबसूरत तरबियत एक बच्चे की गई है, उसने बचपन से लेके जवानी तक वहां पे वक्त गुजारा है। क्या एक आध साल किसी गलत सोहबत में पड़ जाने से वो गलत आदतें इतनी जल्दी अपना कैसे लेता है? व्हाट जी, अबाउट दैट ये फाउंडेशन मैं बता जो रहा हूं। पेरेंट्स ने उसके लिए सेट की वो है? पेरेंट्स ने किया, फिर वो बाहर जब निकलता है तो जिस कंपनी में जाता है और दोस्तों में, और वहां का जो कल्चर है वो इतनी जल्दी जो है वो उसके ऊपर असर करता है। मैंने खुद अपने प्रोफेशन में प्रोफेसर्स जो पढ़ा रहे हैं कॉलेजों में, उनके बच्चों को एक जमाने में कराची में आपको याद होगा टीटी कल्चर आ गया था और कलाशनकोव कल्चर आ गया था। बिल्कुल। तो प्रोफेसर आए अपने बच्चों की जमानतें कराने, बच्चे की अलमारी में से वो निकल आई कलाशनकोव, टीटी निकल आई। दूसरे दोस्तों को देखकर उसने खरीद ली या छुप के ले ली या वो रखवा के चले गए इसके पास। मुखबरी हो गई, पता चल गया, पकड़ गए। तो वो बेचारे प्रोफेसर थे कॉलेजों के, आंसुओं से रोते थे कि सर हमने तो कभी ये देखा ही नहीं था, ना टीटी हमारे घर में आई ना आई। वो कल्चर आ गया था और हर दोस्त के पास टीटी थी, जिसके पास नहीं थी वो समझता था मेरे पास तो है ही नहीं, बिल्कुल। और वो एक दूसरे को देखकर सबने खरीद तो ली। ये बहुत तेजी से चेंजेस आते इतनी हैं। तेजी से आया था वो बिल्कुल कल्चर। सही। अच्छा, मुझे ये बताइएगा, एक क्विक सवाल छोटा सा। अभी तक हम बात कर रहे थे घरों को और शादी को बिगाड़ने में जो आपके दोस्तों का एक इन्फ्लुएंस हो सकता है, शऊरी या लाशऊरी तौर पे। क्या इसके लिए ससेप्टेबल, ख्वाजा साहब, आप सिर्फ खवातीन को देखते हैं या मर्दों पे भी इन्फ्लुएंस होता है? मर्दों पे हाँ, दूसरी शादी का बड़ा जबरदस्त होता है। एक करता है तो दूसरा भी कर लेता है। एक हमारे दोस्त ने दूसरी शादी की, हाँ। तो उसके कहता है यार मेरी बीवी जड़ी है ना, वो जितने वकीलों की दूसरी बीवियां है ना, कहता उन्हें सारियां दी सहेली बन गई है फौरन ही। कहता है दूसरियां बीवियां दी भी यूनियन होती है, अच्छा। ये सारियां आपस में Second wives club। सेकंड वाइफ फौरन दोस्त बन गई है। ठीक। बोला इन्हों की आपस में यूनियन होती है। तो ये बात बताई कि मर्द पे, औरतों का तो डिवोर्स का मसला है। एक मैं केस जानता हूँ, अच्छी खासी हैप्पीली मैरिड थी लड़की, उसका मियां भी अच्छे पैसे थे। एक बहुत अमीर आदमी की बीवी ने डिवोर्स ले ली और वो रोज अकेली कभी लंदन चली जाती थी, वहां से अपनी फोटोएं लगाती थी, फिर इसको बताती थी कि इंडिपेंडेंट लाइफ का मजा ही और है। इसने जबरदस्ती खुला ले ली अपने मियां से। मैं इसका वकील था। इसका मियां बेचारा 4 दफा मेरे दफ्तर आया कि सर मेरी सुलह करा दे। सुनती नहीं थी, मेरी बात भी नहीं सुनती थी, डिवोर्स ले ली सिर्फ उसके असर में। फिर ये भी जाके चली गई लंदन, फिर वहां वो कैफेटेरिया में बैठती थी और ये करती थी अपनी। तो आप कहते हैं कि ये इन्फ्लुएंस दोनों तरफ बहुत होता है। influence अच्छा होता जी, है। एक ब्रेक और की तरफ मर्द हमें फौरन बढ़ना दूसरी है। शादी करते हैं। लेकिन ब्रेक से पहले आपको बताते चलें कि जोंग डिजिटल, जोंग 4G की तरफ से एक खास इनिशिएटिव लिया गया है। दे आर पेइंग अ ट्रिब्यूट, और इस फिल्म का नाम है जी, जो फिल्म इन्होंने बनाई है, द नोट्स ऑफ छागला बाय जोंग 4G। आपको बताते चलें कि ये खास एक ट्रिब्यूट है अहमद गुलाम अली छागला साहब के लिए, जिन्होंने पाकिस्तान के कौमी तराने को कंपोज किया है। और हमारे कौमी तराने की खास बात यह है कि इसके लिरिक्स यानी इसके बोल बाद में लिखे गए, इसकी धुन पहले बनी थी। तो यकीनन आमतौर पे अगर आपके पास बोल ऑलरेडी हों तो उसकी धुन बनाना आसान होती है। दिस इज अ यूनिक क्रेडिट दैट द नेशनल एंथम ऑफ पाकिस्तान हैज। इसके अलावा मजीद इसके बारे में इंफॉर्मेशन आप देख सकते हैं, क्योंकि नौजवान नस्ल को हमारे ये जो तारीख के रोशन बाब हैं, इनके हवाले से बताना, उनकी लर्निंग को भी पैदा करना बहुत अहम है। एंड आई थिंक दिस इज एब्सोल्युटली फैंटास्टिक। ये इंडिपेंडेंस डे यानी पाकिस्तान की 75वीं डायमंड जुबली पे ये खुसूसी फिल्म रिलीज हुई है बाय जोंग 4G। डू टेक अ लुक एट दैट। अभी लेते हैं हम एक छोटा सा ब्रेक एंड वील बी राइट। जनाब अली, खवातीन के लिए अमूमन मुरव्वत की वजह से दोस्तियां खत्म करना आसान नहीं होता, और खास तौर पे अगर कोई खातून उसका वाहिद जो एक तरह से कहना चाहिए ना कि एक्सटेंशन उसकी सोशल लाइफ है और वो वर्किंग वुमन नहीं है, तो अक्सर देखा गया है कि उनके लिए उनकी सहेलियां बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। और अगर सहेलियों की सलाह आपकी जिंदगी में पॉजिटिविटी नहीं ला रही तो वो इन्फ्लुएंस रोकने के लिए बाउंड्रीज क्रिएट करना बहुत मुश्किल होता है। एक कॉलर हमारे साथ है, उनकी बात सुन के मैं ये सवाल आयशा की तरफ लेके जाऊंगी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? बेटा सिदरा में अब्दुल सलाम बात कर रहा हूँ लियाकताबाद से। जी सर, क्या कहेंगे? मैं एक बहुत प्यारा सा कमेंट देना चाहता हूँ दोस्ती के हवाले से। जी, अच्छी दोस्ती के लिए पहले खुद अच्छा होना जरूरी है। सही। दोस्ती बहुत ही जबरदस्त रिश्ता है। दोस्त हमेशा तकरीबन एक जैसे ही होते हैं, क्योंकि अलग
اگر الگ مائنڈ سیٹ کے لوگ دوست رہ ہی نہیں سکتے. بالکل دوست صحیح. اس وقت زیادہ اہمیت اختیار کرتے جاتے ہیں جب جنریشن گیپ کی وجہ سے بزرگوں کو کم اہمیت دی جاتی ہے, تو پھر دوست ہی ہیں جو ایک دوسرے کا غم بانٹتے ہیں. بالکل اور صحیح. آخر میں کہوں گا, اور دوستی ہمیشہ برابری کی بنیاد پر ہوتی ہے, ایسا نہیں ہوتا کہ امیر و غریب کی دوستی ہو جائے. بہت بہت شکریہ. اچھا, یہ آپ نے بڑی اہم بات کی ہے, اور یہ خاص میسج ہے ان پیرنٹس کے لیے جو سفید پوش ہیں, جو پروفیشنل کلاس سے تعلق رکھتے ہیں, لیکن کبھی کبھار صرف اس خواہش میں کہ بچے کا مستقبل اچھا ہو اس کو ایلیٹ اسکول میں ڈال دیتے ہیں. تو یقیناً جب وہ ان بچوں کی صحبت میں بیٹھتا ہے جہاں پہ ان کے پاس شاید دولت کی زیادہ فراوانی ہے, یا ویلیو سسٹم یا دولت کی جو ریل پیل ہے ان کے گھروں میں زیادہ ہے, تو آپ اپنے بچے میں خواہ کمپلیکسز ڈیولپ کر رہے ہوتے ہیں. بیکاز ٹھیک ہے, پڑھائی کے میدان میں تو شاید وہ ایکول ہوں گے اور ایک جیسی کلاس ہے, سب کچھ ہے, لیکن جب یہ بچہ ان کا لائف سٹائل میچ نہیں کر پاتا تو اس کے اندر مختلف کمپلیکسز آتے ہیں. زینب, اس پہ ایک چھوٹا سا کامنٹ آپ بھی دیتی چلیں, بتائیے کہ کیا واقعی یہ بچوں کے لیے بہت کنفلکٹنگ, بڑی تناؤ کی صورتحال نہیں ہوتی جب ان کے گھر کا ماحول اور ان کے دوستوں کے گھر کا ماحول بہت مختلف ہو؟ بالکل. بچے جو ہوتے ہیں نا, جب وہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو فرینڈس ہیں ان کا وہ ہائی سوسائٹی سے تعلق رکھ رہے ہیں اور سم تھنگ لائک دیٹ, تو ان کے اندر کمپلیکسز پیدا ہونے لگ جاتے ہیں, اور وہ اس چیز کے اندر اپنے پیرنٹس کو بلیم دینے لگ جاتے ہیں کہ آپ لوگ ہم لوگوں کو وہ والا لائف اسٹائل کیوں نہیں پرووائڈ کر پا رہے جو ہمارے فرینڈس ہیں. یا پھر وہ امبیرس کرنے لگ جاتے ہیں اپنے فرینڈس کو. کوئی بھی گیٹ ٹوگیدر وغیرہ ہوگی تو پھر اس کے اندر وہ کہیں گے پلاننگ وغیرہ فار ایگزامپل کر رہے ہیں, کوئی بھی پارٹی وغیرہ کرنی ہے یا کچھ, اپنے گھر پہ کبھی انوائٹ نہیں کریں گے. وائی؟ بیکاز دے ول بی امبیرسڈ بیکاز آف دیئر, وہ شرمندگی محسوس کرنے لگتے ہیں. یہ بنیاد پڑتی ہے اپنے حوالے سے جھوٹ بولنے کے لیے بھی, بیکاز ایک بچہ ایک فینٹیسی ورلڈ کریٹ کرتا ہے, اس کو لگتا ہے کہ اس کی ریالٹی اس قابل نہیں ہے کہ دوستوں کے ساتھ شیئر کی جا سکے. عائشہ, آپ کی طرف آنا چاہوں گی, جو ہم میرج سے ریلیٹڈ بات کر رہے تھے. اچھا, ایک میں بینیفٹ آف ڈاؤٹ دینا چاہوں گی دوستوں کو. دوست اپنے طریقے سے تو اچھی صلاح دے رہے ہیں, لیکن کبھی نہ کبھی ہم اس بات میں ہماری لائن بلری ہوگی کہ جو سوچ میں اپنی دوست کو ایک مشورے کے طور پہ دے رہی ہوں وہ میرے اپنے ایکسپیرینسز کا پروجیکشن تو نہیں ہے. مثال کے طور پہ اگر میں نے دھوکہ کھایا ہے اور میری دوست اپنی کوئی کہانی میرے ساتھ شیئر کر رہی ہے, تو میں اپنے بٹر ایکسپیرینس کو اس پہ پروجیکٹ تو نہیں کر رہی ہوں. اس میں میں ایک باریک لائن کیسے کھینچوں؟ اس میں آپ کو قرآن میں بار بار بتایا گیا کہ اپنے لیے وزڈم کی دعا مانگیں, یہ اللہ کی نعمت ہوتی ہے. تو آپ کو 100 طرف سے الگ الگ طرح کی باتیں تو سننے ملتی ہیں, بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یو ڈیسائڈ آن یور اون. آئی سیڈ ارلیئر ایز ویل دیٹ وی بیکم سم آف آور فرینڈز. آپ کو جو بھی کچھ ہے اس کو بلائنڈلی فالو نہیں کرتے, آپ اپنا راستہ وہ بناتے ہیں جو آپ کو مطمئن کرتا ہے. آپ کی بار بار ریپیٹیشن کی ویلیو سسٹم کی, اٹ از انیٹ, اٹ از باؤنڈیڈ, اٹ از لائک انگریو ہوتا ہے انسان کے اندر ویلیو سسٹم. تو ظاہر ہے کہ اگر آپ کو کوئی ایسا سجیشن مل رہا ہے یا آپ ایسے لوگوں کو دیکھ رہے ہیں جو آپ کی ویلیو سسٹم سے مطابقت نہیں رکھتے, تو آٹومیٹکلی آپ اس سے دور ہو جاتے ہیں. مجھے لگتا ہے عائشہ کہیں نہ کہیں صلاح بھی ہم وہی سننا چاہتے ہیں جو ہمارا ذہن آلریڈی اخذ کر چکا ہوتا ہے. اگر میرا دوست مجھ سے میری سوچ سے بہت برعکس مجھے صلاح دے رہا ہوگا تو میری دوستی ختم ہو جائے گی, صلاح میں پھر بھی نہیں لوں گی. مجھے بات پوری کرنے دیں. دیکھیں, آپ کا بچہ, آپ نے بات کی, چاہے امیر جگہ پہ ہو یا غریب جگہ پہ ہو, چاہے اس کے پاس پیسہ زیادہ ہو یا کم ہو, اگر اس کو اپنے کام پہ اور اپنے ذہن پہ اور اپنی صلاحیت پہ اعتماد ہے تو وہ کبھی بھی کسی بھی کمپلیکس کا شکار نہیں ہوگا. نہ آپ ہوں گے نہ وہ ہوگا, بیکاز یو نو کہ آپ کے کام سے آپ کی عزت ہے, اور آپ کی ذات میں اتنا آپ کا اتنا بڑا ریچ ہے, لوگ آپ کی بات سنتے ہیں. تو وی شوڈ ناٹ بی ٹاکنگ اباؤٹ آل دا weaknesses of the society which the society is bringing to you. آپ کی شخصیت کو اتنا طاقتور ہونا چاہیے کہ آپ اور آپ کے بچے اور آپ کی فیملی ان چیزوں کے اوپر حاوی ہو سکیں جن کا غلط کہنا چاہیے تاثر آپ کے اوپر پڑ سکتا ہے. جیسے سر بات کر رہے تھے خواجہ صاحب کہ کلاشنکوف لوگ لے لیتے ہیں, یا وہ عورتیں ایک انہوں نے کلب بنایا ہوتا ہے سیکنڈ وائفز کلب. تو آئی تھنک دے پک اپ دس سلیکشن فار دیم سیلف, چوائس ان کو نیچر دیتی ہے, وہ اس کو قبول کرتی ہیں تو وہ آ جاتی ہیں اس کلب میں. یہ آپ کی اپنی
پسند ناپسند ہوتی ہے کہ آپ اس چیز کی طرف جانا چاہتے ہیں کہ نہیں, کوئی آپ کو دھکا دے کے نہیں بھیجتا ہے. نیچر دیکھیے جن کے بارے میں آپ کیئر کریں گے عائشہ, یو وڈ نیور وانٹ دیم ٹو گو ان دا رانگ ڈائریکشن, اور یہاں پہ ان چیزوں کے بارے میں مائنڈفل ہونا لگے گا. آئی ڈونٹ نو وائی یو آر ٹیکنگ اٹ ایز اے نیگیٹو انفلوئنس, لیکن پیرنٹس کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ کبھی کبھار وہ جو چیز اچھائی کی نیت سے کر رہے ہیں, یعنی بچے کو ایک اچھا مستقبل دینے کے لیے کر رہے ہیں, وہ ایک ننھے سے ذہن میں کیا ہے جان برپا کر رہا ہے. آپ ایک طرف بچے کو یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ بیٹا میں نے تمہیں صرف اور صرف اسکول پڑھائی کے لیے بھیجا ہے, ڈو ناٹ پے اٹینشن کہ کون بندہ کس گاڑی میں آ رہا ہے, کس کے پاس کتنا مہنگا موبائل فون ہے. لیکن ایک بچے کا کچا ذہن ان چیزوں کی طرف جاتا ہے. خواجہ صاحب آپ کیا کہیں گے؟ جاتا ہے جی. لیکن اب بچہ جو انہوں نے بھی بتایا ود ریسپیکٹ کہ بچے کا اتنا اسٹرانگ مائنڈ نہیں ہوتا, نہ اتنی ول پاور ہوتی ہے کہ وہ ہر چیز ریزسٹ کر سکے. اب میری عمر کا بندہ ہے, اگر مجھے آپ بتائیں تو میں اپنی ول پاور یوز کر کے بہت چیزیں برش سائڈ کر سکتا ہوں, لیکن بچہ نہیں کر سکتا. وہ بچہ ایک بچے کو دیکھتا ہے کہ وہ روز پریڈو میں آ رہا ہے, 2 ڈرائیور ہیں, 2 گن مین ہیں, وہ خود دیکھتا ہے میں موٹر سائیکل پہ آ رہا ہوں, تو اس میں کمپلیکس نہیں آئے گا. بالکل جی. پلیس آف چائلڈ فرینڈ, آپ اپنے بچے کے دوست بنے بجائے اس کے کہ آپ ان کو آل دیٹ ٹائم صرف یہ کہتے ہیں تو آپ کو دوست پڑے گا. لیکن عائشہ یہ بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں, اور دوستی ہر پیرنٹ کرنا چاہتا ہے, لیکن ہم سب جانتے ہیں کہ بچہ 2 سال 4 سال کی عمر میں تو ہر بچہ کہتا ہے کہ مائی پیرنٹس نو دا بیسٹ, پیرنٹ آپ کے لیے سپر ہیرو ہوتا ہے. لیکن جیسے ہی بچہ لڑکپن میں پہنچتا ہے, مما آپ کو کچھ نہیں پتا, میرے دوست یہ کر رہے ہیں, آج کل کا یہ فیشن ہے, یہ بھی ریالٹی ہے. اور اس میں دوستی کرنا, میں پرسنلی اگر کہوں تو مجھے اس بات سے بھی اختلاف ہے کہ پیرنٹ کا کام پیرنٹ بننا ہے. اگر آپ دوست بننے لگیں گے, یعنی دوستانہ ماحول ہونا چاہیے, لیکن آپ بچے کے دوست کبھی نہیں بن سکتے, پھر بچے کا پیرنٹ کون رہ جائے گا. ایک کالر ہمارے ساتھ ہے, ان کی بھی بات سن لیتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم سدرا, میں نبیلہ اعجاز بول رہی ہوں. جی میم, کیا کہیں گی؟ جی, میں آج کا ٹاپک بڑا خوبصورت ہے, میں نے بس جھٹپٹ دیکھا اور کال لگائی. میں نے یہ کہا کہ ایک بات کہوں آپ کو کہ دوست, واقعی یہ بات سچ ہے کہ گھر کے لوگ اپنے ہوتے ہیں, والدین اپنے ہوتے ہیں, سب کچھ ہے, مگر ایک انسان کے لیے ایک الگ سے ایک دوست جو اسکول لائف میں یا کالج میں بنتا ہے وہ ہونا چاہیے. کیونکہ کئی بار انسان اپنے گھر والوں سے اور نہیں چاہتا ہر بات شیئر کرنا یا اس سے ڈسکس کرنا یا اس سے باتیں کرنا, اس کو ایک الگ جگہ کا ایک نیا انسان چاہیے ہوتا ہے جس سے وہ اپنی دل کی باتیں کہتا ہے. اور میں یہ کہوں گی کہ ایک اچھا دوست مل جائے تو آپ کی زندگی بدل جاتی ہے, آدمی کا وقت خوبصورت کٹتا ہے. اور میرا یہ کہنا ہے کہ ایک اچھا دوست اگر مل جائے تو وہ ایک سفید رنگ کی طرح ہوتا ہے, کیونکہ سفید رنگ میں کوئی بھی رنگ ملاؤ نیا رنگ بن جائے گا, مگر دنیا کے سارے رنگ بناؤ تب بھی سفید رنگ نہیں بنے گا. بہت خوبصورت بات, تھینک یو سو مچ, دس از آل دا ٹائم وی ہیڈ. خواجہ صاحب, آخر میں ایک بات ضرور پوچھنا چاہیں گے کہ جب ہم بات کرتے ہیں انفلوئنسز کی, تھرو آؤٹ ہم لوگ شاید نیگیٹو انفلوئنس کا ذکر یہاں پہ کرتے رہے, لیکن دیکھنے میں یہ بھی آیا ہے کہ کئی دفعہ آپ کے رشتہ داروں سے بڑھ کر آپ کے دوست آپ کا ساتھ دیتے ہیں. آپ نے بھی اپنے ارد گرد دیکھا ہوگا, اس پہ کچھ کہیں گے؟ جی, زیادہ تر دیتے ہیں اچھے دوست, اور ایسے بھی دیکھے ہیں کہ ایک سی ایس ایس کر رہا ہے, اس نے دوسرے کو بھی اپنے ساتھ لگا کے اس کو بھی سی ایس ایس کروا دیا. اور اسی طرح نمازی جو لڑکے ہیں وہ اپنے ساتھ نماز پہ لگا لیتے ہیں. اور آپ اسی بات سے اندازہ لگائیں کہ گھر میں خدا نہ خاصا کوئی فوتگی ہو جائے تو اکثر دیکھا گیا ہے کہ رشتہ داروں سے پہلے آپ اپنے دوستوں کو بلاتے ہیں اور دوست آ کے آپ کے اس کڑے وقت میں آپ کا ساتھ دیتے ہیں. تو آئی تھنک کہ اٹ از مور اباؤٹ یور اون کاگنیزنس. زینب, اینی تھنگ یو وانٹ ٹو ایڈ بفور وی کلوز دا شو؟ میں سمپلی یہی کہوں گی کہ آپ فرینڈس کو دیکھ رہے ہیں نا, ٹھیک ہے, ان کو آپ جتنا انٹر کر رہے ہیں اپنے لائف کے اندر, اوکے, آپ ان کے ساتھ شیئر کریں. ہم لوگ بیسکلی بہت زیادہ لونلی ہیں اس وقت پوری دنیا کے اندر. فرینڈشپ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, لیکن آپ اس چیز کی بیسس کے اوپر اپنے پرسنل ریلیشن شپ کو افیکٹ نہ ہونے دیں. اچھا, یہ بڑی اچھی بات کہ یہ ویری کوئکلی عائشہ وانٹ یو ٹو کامنٹ کہ یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ ہم بڑے انڈیپینڈنٹ ہیں, ہمیں کسی سے فرق نہیں پڑتا, دیٹ ٹو از اے ٹراما ریسپانس. اس پہ اگر آپ کوئی بات کہنا چاہیں بفور وی کلوز دا شو. آئی کین گیٹ یور کوسچن. عائشہ, جب ہم ٹو مچ انڈیپینڈنس کی بات کرتے ہیں نا کہ ہمیں کسی کی ضرورت نہیں, نہ مجھے کوئی دوست چاہیے نہ رشتہ دار, دیٹ ٹو از اے ٹراما ریسپانس, اس پہ کچھ کہنا چاہیں گی؟ آئی ڈونٹ نو اباؤٹ دیٹ ریسپانس, بیکاز دوست احباب آپ کی بہت بڑی ضرورت ہے, اچھے دوست, اور آپ کے رشتہ دار وہ آپ کا سپورٹ سسٹم ہے. آپ کے جو ہیومن ایموشنل بیلنسنگ ہے وہ اچھے دوستوں کے بغیر ممکن نہیں ہے. بالکل. اور دوست اگر آپ کو مل جائے, میں نے شروع میں کہا تھا, تو اس کا بھی صدقہ ہے, اس کا شکر ادا کرنا چاہیے.
آپ سے زیادہ وائز ہوں، آپ سے زیادہ سمجھدار ہوں، اس کی دعا کیا کریں اور اپنی اولاد کے لیے بھی دعا کیا کریں کہ ان کی زندگی بہت میں شکریہ، تھینک یو سو مچ. عائشہ بیلا ہمارے ساتھ موجود تھی، زینب ہمارے ساتھ تھی، خواجہ نوید صاحب موجود تھے. دوست جی آپ کے لیے بڑی ضروری ہے، دوست اگر نہ ہو تو زندگی بڑی پھیکی ہے، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اٹ از امپورٹنٹ کہ ان کی جو صلاح ہے اس کو آپ اپنا ذہن بالکل آؤٹ سورس بھی نہ کریں، اس کی صلاح کے ساتھ ٹیک اٹ ود اے پنچ آف سالٹ. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، کل ملاقات ہوتی ہے. خدا حافظ.